Assalamualaikum and good evening everybody. You're watching नई राहें and this is मेहर बुखारी. कल हम बात कर रहे थे सूबा सरहद के हालात के मुतालिक और जब बात हुई बुनेर में जारी मिलिट्री ऑपरेशंस पर तो आपने देखा कि हमारे एक मेहमान साबिक सेक्रेटरी फाटा महमूद शाह साहब दौरान प्रोग्राम खफा होकर चल दिए. समझ सकते हैं कि ये मौजू ही कुछ हसास है क्योंकि नेचुरली हमारी ज़िंदगियों और मुस्तकबिल पर हावी है. अब सीधी बात यह है कि मेरा प्लेटफॉर्म डिस्कशंस के लिए है, सवालों के जवाब से कासिर रहने के लिए नहीं. एक मुल्क जो एटमी ताकत हो और इसके पास दुनिया की बेहतरीन फौज भी हो, लेकिन इसके बावजूद मुल्क के अंदरूनी हालात कुछ ऐसे हों कि जिन पर डू मोर यानी कि और करो का बैरूनी दबाव आता ही चला जाए और तालिबान की जानिब से गिव मोर यानी कि और डू का मंत्र जपा जा रहा हो. यकीनन अफसोस तो होगा. मुस्लिम खान साहब ने जहां बुनेर ऑपरेशंस को अमरीकी चापलूसी कहा है, वहां यह भी कहा कि हम अमन पसंद लोग हैं और हुकूमत सरहद के साथ अमन मुआहदे के पैरोकार हैं. लेकिन उसी सांस में इस बात को भी वाज़ेह कर दिया कि अगर मौजूदा सूरत हाल जारी रही तो तालिबान खामोश नहीं बैठेंगे, अपना दिफा करने का इख्तियार इस्तेमाल करेंगे और पूरे पाकिस्तान को एक तूफान की जद में ले लेंगे. अरे वाह, एक तो चोरी और ऊपर से सीना जोरी. मगर अब भी सवाल वही है कि बुनेर में जारी मिलिट्री ऑपरेशन जायज़ है या नहीं, देर पा हल की जानिब साबित कदम है या नहीं, और इसके बाद हमें और किन किन हालात को बर्दाश्त करना होगा. इस मौजू पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर स्टूडियो से ब्रिगेडियर सईद इस्मत साहब, इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन करेंगी शीरी मजारी साहिबा, और इनके साथ तशरीफ रखते हैं परवेज हुदबॉय साहब. आप तीनों की तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया. इससे पहले कि हम गुफ्तगू स्टार्ट करें, आइए आपको एक आम आदमी की राय इस हवाले से सुना देते हैं. औरत को सरेआम किसी के सामने पनिशमेंट देना अभी इस्लामी इजाज़त नहीं देता इस बात का. सदर पाकिस्तान ने निज़ाम अदल के मुआहदे पे जो सिग्नेचर किए हैं, इसके बाद भी इनको चाहिए था वो इतिहार फेंक देते और हुकूमत पाकिस्तान का साथ देते. लोगों की लाशें कब्रों से निकाल के दरख्तों के साथ लटकाई जाएँ, ऐसा तो रसूल ने यहूदियों के साथ भी नहीं किया था. हाँ, मिलिट्री ऑपरेशन भी गलत है, इसकी वजूहात तलाश करें और उसका सद्भाव करें. अगर ये तालिबान के खिलाफ कार्रवाई करते हैं तो ठीक है. तालिबान अल्हम्दुलिल्लाह 100% अच्छे हैं. इतना जुल्म भी नहीं होना चाहिए जितना ये करना चाहिए. हमारे इस्लाम ये चीज़ जायज़ नहीं. अब हमको परेशान ना करें, बहुत डर लगता है टीवी पे खबरें सुन के हर जैसे वो कोड़े मार रहे हैं. तौबा तौबा तौबा, 3 दिन हम लोग तो सोए नहीं है वो खबरें सुन के. इतना डर लग रहा है. ज़बरदस्ती तो कोई काम नहीं ना करना चाहिए. तालिबान के तरीका इस्लाम को नहीं मानते. इस्लाम जो है वो कायल करने की पॉलिसी का दर्स देता है. इस्लामी आईनी हमारा एक मुल्क है, हम इसको बिल्कुल नहीं मानते क्योंकि इस तरह तो दहशतगर्दी बढ़ेगी बिल्कुल. जो इंग्लिश चैनल आ रही है वगैरह पाकिस्तान में, जो इस्लामी मुल्क है यहाँ पे गैर मुल्की काम हो रहे हैं. जो इस्लाम आ रहा है तालिबान बिल्कुल सही कर रहे हैं. जो पुलिस साहब के सारा दिन खड़े आपकी खिदमत कर रहे हैं, अब उसके ऊपर बम फेंक रहे हैं या कलाशनकोव मार रहे हैं, तो ये सरासर ज़्यादती है. हम चाहते हैं कि शरीयत नाफिज हो, लेकिन ये कि इतनी सख्ती से या कत्लो गारत से या सुसाइड अटैक से तो नहीं होना चाहिए ना. अटैक करना चाहिए और इनको ख़त्म कर देना चाहिए. पाकिस्तान गवर्नमेंट भी सिर्फ डॉलरों की लालच में आके ना मुल्क को मरवा रहे हैं. आपने देखा कि बहुत एक डाइवर्स व्यू पॉइंट्स हमें नजर आए. हम पहले इस्लामाबाद की जानिब चलते हैं. शीनी साहिबा, मुझे ये बताइए कि देखिए ऑपरेशन की जद में अब होने वाले नुकसानात, मुख्तलिफ पाकिस्तानी शहरों में जंगजुओं की नकलो हरकत, IDPs, बेघर लोग, अब ये सारे वो असरात हैं मिलिट्री ऑपरेशन के. अब क्या जो ये हो रहा है आपकी नज़र में ठीक हो रहा है? इसके अलावा कोई और हल नहीं था? देखिए जी, मैं तो हमेशा से खिलाफ हूँ कि आप अंदरून अपने मुल्क में मिलिट्री ऑपरेशन करें. लास्ट रिजॉर्ट होना चाहिए मेरा ख्याल में. अगर आप डायलॉग नेगोशिएशन करें और बाकी दूसरी पार्टी फिर बैक ट्रैक करती है तो आप हुकूमत की रिट इस्टेब्लिश करें बैक्ड बाय द कोएसिव पावर ऑफ द स्टेट, यानी कि पुलिस एंड पैरामिलिट्री. फ़ौज का ये रोल ही नहीं है और फ़ौज के ऑपरेशन से अब तक कोई मसला हल नहीं हुआ. आप सिर्फ मसले को शिफ्ट कर रहे हैं, एक और जगह ले जा रहे हैं, एक और एनवायरनमेंट में वो मसला जाके ठहरेगा. जो डिस्प्लेस्ड लोग हैं, जो क्या कहते उसका फॉल आउट है, जो लोग मरे हैं, आप स्पेस डिनाइल स्ट्रैटेजी नहीं कर रहे फॉर द मिलिटेंट्स एंड द एक्सट्रीमिस्ट. और मिलिट्री ऑपरेशन से कभी स्पेस डिनाइल नहीं होता. तो इस वास्ते मेरा ख्याल में इशू सिर्फ देखना है कि ये वाइबल स्ट्रैटेजी है, और स्पेशली इन द एब्सेंस ऑफ एन ओवरऑल पॉलिटिकल और इकोनॉमिक प्रोग्राम और पॉलिसी. हुकूमत हैज़ एब्डिकेटेड द विल टू गवर्न एंड टू असर्ट द रिट ऑफ द स्टेट. फौज को भेज दिया, फिर फौज को उसके बाद आप क्या करेंगे?
مطلب ہے کہ یہ ایشو فوج سے نہیں ریزالو ہوتا. آپ فوج کی انسٹیٹیوشن کو آہستہ آہستہ اس طرح ڈسٹروائے کرتے جائیں گے. آپ کی پولیٹیکل اور اکنامک پالیسیز کدھر ہیں, ریٹ آف دا گورنمنٹ کدھر ہے NWFP میں, یہ اصل ایشو یہ ہے. بالکل. مگر پرویز صاحب دیکھیے, اب میں آپ سے جاننا چاہوں گی اگر آپ کس حد تک متفق ہیں ادھر شیریں صاحبہ سے, مگر اگر ہم کچھ ایسی اوپن سیکرٹس کو نظر انداز کریں بھی, فار ایگزامپل کہ کچھ طالبان کمانڈرز ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے سبب رہ چکے ہیں اور کہ ماضی میں ہوئے حکومت کے ساتھ مختلف معاہدوں کی نفی بھی کر چکے ہیں, اب ان ساری باتوں سے قطع نظر کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر فوج پرعزم ہو تو دہشت گردوں سے اس علاقے کا صفایا محض 5 دن میں کر سکتی ہے. یہ فوجی آپریشن بہت پہلے ہونا چاہیے تھا. آپ سوات کو دیکھیے, وہاں 5 سال پہلے مولانا فضل اللہ نے FM ریڈیو پر اپنی نشریات شروع کی تھیں, اور باوجود اس کے کہ ان نشریات کو روکنا بہت آسان کام ہے لیکن یہ ابھی تک جاری ہیں. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہماری فوج نے ان طالبان کو طول دیا تھا. نتیجہ یہ کہ یہ بڑھتے چلے گئے اور پھر اب حالات یہاں تک پہنچے ہیں کہ ان کو کنٹرول کرنا بڑا مشکل ہو گیا. سوات کا معاہدہ ہوا جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت غلط فیصلہ تھا. اب اس کے نتیجے میں پاکستان کی ریاست کی رٹ یعنی کہ ہماری حکمرانی تو وہاں ختم ہو گئی ہے. یہاں تک کہ صوفی محمد یہ کہتے ہیں کہ میں تو پاکستان کے آئین کو قبول ہی نہیں کرتا, میں اس کی عدالتوں کو رد کرتا ہوں, اور وہاں ہماری فوج جا بھی نہیں سکتی. وہ پہلے طالبان سے اجازت لیتی ہے پھر وہاں داخل ہو سکتی ہے. نتیجہ اس کا یہ ہوا کہ سوات تو پاکستان سے کٹ کے رہ گیا. اب سوات سے بنیریے چلے گئے ہیں. اگر ہم نے پھر یہ امن کے مذاکرات شروع کیے اور پھر ہم نے گھٹنے ٹیک دیے ان کے سامنے, تو پھر تو سارا پاکستان طالبان کی زد میں آ جائے گا. بٹ آئی ایم سوری, یہ غلط. دیکھیں, گھٹنے ٹیکنے کی بات نہیں ہے. ڈائیلاگ اور نیگوسیشن از ناٹ گھٹنے ٹیکنا. اگر اسٹیٹ ڈائیلاگ اور نیگوسیشن کے ساتھ اپنی خود رٹ کو ایبڈیکیٹ کرتی وہ ایک اور ایشو ہے, بٹ ان پرنسپل ڈائیلاگ اور نیگوسیشن ہر جگہ ضروری ہے. ایبسلیوٹلی. برٹن آلسو نیگوشیٹڈ ود دا ٹیررسٹ IRA. فوج بھیج کے انہوں نے بڑے سال ٹرائی کیا, نہیں مسئلہ حل ہوا. بالکل. ایشو یہ ہے کہ اسٹیٹ از ناٹ پریپیئرڈ ٹو گورن. اور یہ پلیز اٹس ناٹ جسٹ ان بنیر یا سوات. آپ دیکھیں کراچی میں کیا ہو رہا ہے, وہاں تو کوئی طالبان ایشو نہیں ہے. آپ دیکھیں بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے. in the past the military actions as well. مگر شیریں صاحبہ سوال یہی ہے, آپ کی بات بالکل صحیح ہے. I would like کہ اب بریگیڈیئر عصمت صاحب سے بھی پوچھیں کہ دیکھیے شیریں صاحبہ آؤٹ رائٹ سیٹ کہ یہ کبھی حل نہیں ہے, اور ہدبوئے صاحب نے کہا ہے یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. ڈائیلاگ, ڈیٹرنس, ڈیولپمنٹ ہمارے 3 Ds جو ہیں, بٹ کیا ہم اس پوائنٹ سے بہت آگے چلے گئے ہیں آلریڈی؟ نہیں, آئی تھنک بڑے کنٹراسٹنگ ویو پوائنٹس ہیں دونوں کے. ان سرٹن ویز اف یو لک ایٹ اٹ دے آر کوائٹ ہیلڈ ان بیلنس. لیکن بات یہ ہے جو ڈاکٹر شیریں فرما رہی ہیں کہ جب اس طرح کی سچویشن ایک ملک میں آتی ہے تو وہاں کی پولیس اور سیکیورٹی ایجنسیز یعنی کہ پیراملٹری فورسز کو کرنا چاہیے. وہ بالکل بجا فرما رہی ہیں. آئی 100% اگری ود ہر. لیکن گراؤنڈ ریئلٹیز اس کے بالکل مختلف ہیں. جب پولیس ٹوٹل فیل ہو جائے وہاں پر پولیس ہو ہی نہ, جب وہاں پر فرنٹیئر کنسٹیبلری کی جو لیویز وغیرہ ہیں ساری وہاں سے ہٹا لی جائیں, جب وہاں پر ٹوٹل لا لیسنس اس حد تک ہو جائے کہ جو باربرزم وہاں پر ہو رہی ہے, تو حکومت کے پاس کوئی چارہ نہیں رہتا اخیر میں جب کہ تمام ادارے فیل ہو جاتے ہیں. بالکل درست فرما رہی ہیں کہ فوج کو استعمال نہیں ہونا چاہیے, لیکن جب حالات اس حد تک بگڑ جائیں جو کہ ابھی فی الحال بگڑے ہوئے ہیں تو آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں رہتا فوج کو لانچ کرنے کا. لیکن میں ایک بات یہاں واضح کر دوں, فار دی پرپز آف ریکارڈ, بنیر میں جو آپریشن ہو رہا ہے وہ فوجی آپریشن نہیں ہو رہا. لوور دیر میں جو آپریشن ہو رہا ہے وہ فوجی آپریشن نہیں ہو رہا. بے شک ISPR والے اس کے اوپر سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کیونکہ اوور آل جو کمانڈ اینڈ کنٹرول اس آپریشن کی ہے وہ شاید کور ہیڈ کوارٹر پشاور نے سنبھالی ہوئی ہے, لیکن بلک آف دی ٹروپس جتنے ہیں وہ FC کے ٹروپس ہیں اور بلک آف دی ساتھ پولیس ساتھ سپورٹ کر رہی ہے. لیکن میں ایک چیز اس کے اندر یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں, اینڈ آئی وڈ آلسو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ساؤنڈ ڈپلومیٹک, لیکن جو دوسرا انہوں نے بتایا کہ آپریشن بہت پہلے شروع ہو جانا چاہیے تھا, کسی حد تک یہ ٹھیک بھی ہے اگر یہ وہ نظریہ ایک اینالسٹ کے لیے صحیح ہے. لیکن میں تو بہت گریٹفل ہوں ڈاکٹر اپنا یہ جو ہیں مولانا صوفی صاحب, اچھا مولانا جی, میں ان کا بہت گریٹفل ہوں کہ انہوں نے ہمیں ایک اتنی عمدہ قسم کی ویک اپ کال دے دی ہے. انہوں نے ہمیں ایک چیز اجاگر کر کے بتا دی ہے کہ یہ طالبان وغیرہ کے صرف نظام عدل کے ساتھ تعلق نہیں ہے. I am for نظام عدل. I am for نظام عدل the whole of Pakistan, but I am not for the Talibanization of the entire Pakistan.